दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी पार्लियामेंट है। यहाँ बुडापेस्ट हंगरी का दारुल हुकूमत है। हंगरी का पासपोर्ट दुनिया में 9वें नंबर पर शुमार किया जाता है। अफराद के पास शेंजन या हंगरी का विजिट वीजा हो, वो 90 दिन तक हंगरी में क़याम कर सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको लेकर जाने वाला हूं वस्ती यूरोप के मुल्क में, जिसके अतराफ में समंदर नहीं है। आज मैं आपको हंगरी की सरजमीन के बारे में बताऊंगा, जिसे उर्दू में मजारिस्तान भी कहा जाता है। आज की इस वीडियो में हम कुछ पसे पर्दा हकायक पर भी रोशनी डालेंगे। हंगरी में इंसानी जिंदगी के आसार 4000 कबले मसीह के मिलते हैं। इस सल्तनत की बुनियाद 895 ईस्वी में रखी गई, जिसे प्रिंसिपैलिटी ऑफ हंगरी का नाम दिया गया। यह सल्तनत 1000 ईस्वी तक कायम रही। इस अरसे में कायम होने वाली सल्तनत को किंगडम ऑफ हंगरी का नाम दिया गया। 1366 ईस्वी से 1526 ईस्वी तक के अरसा में सल्तनत उस्मानिया की तरफ से इन इलाकों को खत्म करने के लिए कई बार जंगें लड़ी गईं। इन जंगों को ऑटोमन वार्स का नाम दिया गया। आखिरकार सल्तनत उस्मानिया ने इस खित्ते को अपने कब्जे में ले लिया और 1541 में यहां ऑटोमन हंगरी की बुनियाद रख दी गई। यह सल्तनत 1699 ईस्वी तक ही अपना वजूद बरकरार रख सकी। 1918 ईस्वी में हंगरी एक खुद मुख्तियार रियासत के तौर पर दुनिया के नक्शे पर नमूदार हुआ। खुद मुख्तारी के एक साल के बाद हंगरी को सोवियत यूनियन के साथ इश्तराक करना पड़ा। सिर्फ एक साल के इश्तराक के बाद दोबारा किंगडम ऑफ हंगरी का क़याम अमल में आया। 1956 यानी 1956 ईस्वी में हंगेरियन इनकलाब के बाद कानून में काफ़ी तब्दीलियां की गईं। 1 मई 2004 को हंगरी को बाकायदा तौर पर यूरोपीय यूनियन की रुकनीत भी हासिल हो गई। नाजरीन, यहां मैं आपको एक बात वाज़ेह कर दूं कि 1895 की हंगरी की पहली रियासत के क़याम से लेकर आज तक हंगरी पर किसी भी मुल्क ने हुकूमत नहीं की, बल्कि हर आने वाली हुकूमत हंगरी से इश्तराक में आई थी। हंगरी यानी मजारिस्तान कुल 93,030 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर फैला हुआ मुल्क है। ये मुल्क अपने रकबे के एतबार से दुनिया भर में 108वें नंबर पर आता है। हंगरी को चारों तरफ से स्लोवाकिया, ऑस्ट्रिया, यूक्रेन, रोमानिया और स्लोवानिया जैसे ममालिक ने घेरा हुआ है। दरियाए डैन्यूब और दरियाए टीजा दो ऐसे दरिया हैं जो हंगरी समेत करीबी कई ममालिक को सैराब करते हैं। इस मुल्क की कुल आबादी 2018 की रिपोर्ट के मुताबिक 97,71,000 अफराद थी। बुडापेस्ट हंगरी का दारुल हुकूमत है। ये शहर हंगरी का सबसे बड़ा शहर भी है। इस शहर की आबादी 17,59,000 अफराद पर मुश्तमिल है, जो इसको यूरोपीय आबादी का 10वां बड़ा शहर बनाती है। दोस्तों, हंगरी का लफ्ज लातीनी ज़बान यानी हंगेरियन से लिया गया है, लेकिन अब हंगरी लोग मजारिस के नाम से पहचाने जाते हैं। नाजरीन, अगर हंगरी के बारे में दिलचस्प हकायक की बात की जाए तो हंगरी का कॉलिंग कोड +36 और डोमेन नेम .hu है। हंगरी की करेंसी को हंगेरियन फॉरनेट कहा जाता है, जो पाकिस्तान और इंडियन करेंसी से कमतर समझी जाती है। हंगरी वक्त के हिसाब से पाकिस्तान से 4 घंटे पीछे है, जबकि इंडिया से 4.5 घंटे पीछे है। हंगरी पाकिस्तान से 4,621 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। पाकिस्तान से हंगरी जाने के लिए 6 से 7 घंटे लग जाते हैं। दोस्तों, यहाँ कौमी और सरकारी ज़ुबान का दर्जा हंगेरियन ज़ुबान को हासिल है। इस ज़बान को पूरी दुनिया में 1,30,00,000 अफराद इस्तेमाल करते हैं। यह यूरोपीय यूनियन की 24 ऑफिशियल ज़बानों में से एक है और यूरोप की 13वीं सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली ज़बान है। हंगरी की 99% आबादी इसको पहली ज़बान के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, जिसमें से 16% आबादी अंग्रेज़ी ज़बान का इस्तेमाल भी जानती है। मसीहत हंगरी का सबसे बड़ा मज़हब है। हंगरी की 37.1% आबादी मसीहत के फिरके कैथोलिक से ताल्लुक रखती है। दीगर मज़ाहिब के मानने वालों के अलावा 28% लोगों का अभी तक ये नहीं बताया गया कि किस मज़हब या फिरके से
تعلق رکھتے ہیں۔ دوستو یہ 28% وہی لوگ ہیں جو عثمانیہ کے دور میں عرب سے آئے تھے، اور باقی ایسے ہیں جو دور عثمانیہ میں یا بعد میں مسلمان ہو گئے تھے۔ مسلمانوں کی اکثریت اسی لیے نہیں واضح کی جاتی کیونکہ مسلمانوں کو ان کے حقوق نہیں دیے جاتے۔ ان کو ڈر ہے کہ اگر ہم نے مسلمانوں کی تعداد واضح کر دی تو یہ لوگ دوسروں کو ساتھ ملا کر ہم لوگوں پر غالب نہ آ جائیں۔ ہنگری کے بارے میں دلچسپ اور شرمناک ملے جلے حقائق کی اگر بات کی جائے تو یہ دنیا میں خودکشی کرنے والے ممالک میں سے 12ویں نمبر پر آتا ہے، جبکہ اس معاملے میں پہلے نمبر پر آنے والا ملک سری لنکا ہے، جہاں پر ہر سال 1 لاکھ میں سے 35 افراد خودکشی کرتے ہیں۔ الحمدللہ اس معاملے میں پاکستان کا نمبر 117واں ہے، یعنی پاکستان میں ہر سال 1 لاکھ افراد میں سے صرف 2 افراد خودکشی کرتے ہیں۔ دوستو نمبر 96 یعنی 96 کو ہنگیرین لوگ بہت زیادہ عزت کیوں دیتے ہیں؟ تو چلیے جانتے ہیں۔ 895 عیسوی میں قائم ہونے والی پہلی ہنگیرین سلطنت کی بنیاد رکھی گئی تھی، مگر وہ اس کو 896 ہی مانتے ہیں۔ 1896 عیسوی میں پہلی ہنگیرین سالگرہ منائی گئی تھی، اور ہنگری کے دارالحکومت بڈاپیسٹ میں سوائے پارلیمنٹ بلڈنگ کے ایسی کوئی بلڈنگ نہیں جو 96 فٹ سے زیادہ اونچی ہو۔ اور مزے کی بات تو یہ ہے کہ ملک کا قومی ترانہ بھی 96 سیکنڈز میں پڑھا گیا ہے۔ ہنگیرین لوگ اپنے آپ کو متعارف کرانے کے لیے اپنا سیکنڈ نیم پہلے لکھتے ہیں اور فرسٹ نیم بعد میں۔ میکڈونلڈ وہ پہلا فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ تھا کہ جس نے ہنگری میں 1988 عیسوی میں پہلی برانچ قائم کی تھی۔ ہنگیرین پارلیمنٹ 1896 عیسوی میں ہنگری کی ملینیم سالگرہ پر تعمیر کیا گیا۔ اس عمارت میں 691 کمرے ہیں۔ یہ لندن کی ویسٹ منسٹر اور رومانیہ کی پارلیمنٹ کے بعد دنیا کی تیسری سب سے بڑی پارلیمنٹ ہے۔ یہاں کے لوگ دنیا میں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والے لوگوں میں شمار ہوتے ہیں۔ ہنگیرین لوگ ہر سال اپنی آمدنی میں سے 38.3% سرکاری خزانے کی نظر کر دیتے ہیں۔ یہاں پر والدین کو اپنے بچوں کا نام ہنگری حکومت کی تجویز کردہ لسٹ میں سے ہی رکھنا پڑتا ہے۔ اگر کوئی الگ نام رکھنا چاہے تو اسے پہلے یہ نام بذریعہ درخواست حکومت سے قبول کروانا پڑتا ہے۔ ہنگری میں واقع لیک بیلاٹون یورپ کی دوسری جبکہ وسطی یورپ میں سب سے بڑی جھیل مانی جاتی ہے، جو 592 مربع کلومیٹر رقبے پر پھیلی ہوئی ہے۔ ساکر ہنگری کی سب سے مقبول کھیل ہے۔ اس کے علاوہ باکسنگ، سپیڈ سکیٹنگ، شطرنج اور دیگر اولمپکس کی کئی کھیلیں یہاں بڑے شوق سے کھیلی جاتی ہیں۔ ناظرین ہنگری میں تعلیم کی شرح 99% ہے۔ ہنگری میں معیاری تعلیم ہونے کے باوجود تمام تر تعلیم بالکل مفت ہے۔ ہر سال پوری دنیا سے 28,000 طلبہ و طالبات پڑھنے کے لیے ہنگری جاتے ہیں۔ یہ ملک ہر سال ہزاروں اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپس فراہم کرتا ہے۔ آپ کی سہولت کے لیے کچھ اسکالرشپس کے لنک نیچے ویڈیو ڈسکرپشن میں درج ہیں۔ معیشت پر نظر ڈالیں تو فوڈ پروسیسنگ، مائننگ انڈسٹری، ٹیکسٹائل اور کیمیکل انڈسٹری ہنگری کی آمدنی میں اضافہ کرنے والی بڑی صنعتیں ہیں۔ جب معیشت کی بات ہو رہی ہو تو سیاحت کے شعبے کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ وہ شعبہ ہے جو کچھ ہی سالوں میں کسی ملک کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ ایک اندازہ کے مطابق 2017 میں 1,17,00,000 غیر ملکی افراد نے ہنگری کا سفر کیا۔ دوستو ہنگری کا پاسپورٹ دنیا میں 9ویں نمبر پر شمار کیا جاتا ہے۔ اس پاسپورٹ کے حامل شہری دنیا کے 155 ممالک میں بغیر کسی ویزا کے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جبکہ ان 155 ممالک میں سے 35 ممالک ایسے ہیں جو آن لائن ویزا اور ای ویزا کی سہولت بھی دیتے ہیں۔ جن افراد کے پاس شینجن یا ہنگری کا وزٹ ویزا ہو وہ 90 دن تک ہنگری میں قیام کر سکتے ہیں۔ یہ تھی ہنگری کے بارے میں دلچسپ معلومات پر مبنی ایک خوبصورت ویڈیو، اور کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں بتائیے کہ نیکسٹ ویڈیو میں کس کنٹری کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اپنے اس میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔